अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, पंजाब से नून लीग का सफाया करने के बाद कप्तान का सुनामी अब सिंध में दाखिल हो चुका है और सिंध में दाखिल होते ही कप्तान को एक बहुत बड़ी सपोर्ट मिल गई है। ऐसी सपोर्ट, ऐसा साथ कि जिसका नाम सुनते जरदारी साहब की टांगे कांप जाती हैं, जरदारी साहब कांप उठते हैं। अब कप्तान को वो सपोर्ट हासिल हो चुकी है, जिसके बाद कप्तान अब सिंध से जरदारी लीग यानी पीपल्स पार्टी का सफाया करने जा रहे हैं। कप्तान का खौफ सिंध पर भी तारी हो चुका है, सिंध के हुक्मरान टोले पर तारी हो चुका है और सिंध का हुक्मरान टोला जो है वो इस वक्त घबराया हुआ है। दोस्तों, कप्तान का खौफ इतना है कि ये अंदर से बाहर नहीं निकल पा रहे और बाहर से अंदर किसी को जाने नहीं दे रहे। दोस्तों, आज जो सिंध में जरदारी साहब के साथ हो गया है, जो पीपल्स पार्टी के साथ आज हो गया है, वो इन्होंने ख्वाब में भी नहीं सोचा होगा। दहाइयों का राज जरदारी साहब का और आज लरज रहा है। यह सिर्फ कप्तान ने ही किया है। दोस्तों, कप्तान ने क्या कर दिया है, आखिर सिंध में हुआ क्या है, एक एक चीज आज मैं आपको बताऊंगा। खबरें इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं, बल्कि साथ में कुछ अफसोसनाक मनाजिर हैं जो आपके साथ शेयर करने हैं। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें। ये आपका अपना चैनल है। दोस्तों, कप्तान नाम है खौफ का, नाम है जीत का, नाम है डट जाने का, और कप्तान ने यह साबित किया है कि वो डट के खड़ा है। सिस्टम ने पूरी कोशिश की कि कप्तान को सिस्टम से आउट किया जाए। सारी जमातें मिल गई, लेकिन कप्तान इतना तेज है, कप्तान इतना ताकतवर है और कप्तान इतना छाया हुआ है कि वो कहीं ना कहीं से सिस्टम में इन है। लाख कोशिशों के बावजूद सिस्टम से इमरान खान को नहीं निकाला जा सका। दोस्तों, कल पंजाब में असेंबली का पहला इजलास हुआ। एक लंबे अरसे बाद एक गैर फाल असेंबली जब फाल होने लगी तो जो असेंबली पर काबिज होना चाह रहे थे उन्हें इतना खौफ था। उन्होंने असेंबली के अंदर मेजॉरिटी तो बना ली, लेकिन खौफ इतना था कि पूरे पंजाब असेंबली को सील कर दिया गया। पुलिस की भारी नफरी पहुंच गई, इतना डर था इनको। और वही मनाजिर आज हमने सिंध में देखे। सिंध असेंबली का जब इजलास होना था, हलफ बर्दारी होनी थी। एक रूटीन का मामला है, होती रहती है। इलेक्शन होते हैं, असेंबली के सेशन होते हैं, हलफ बर्दारी होती है। लेकिन आज जो खौफ था, आज जो पीपल्स पार्टी वालों के चेहरों पर हमने खौफ देखा है, वो खौफ आज से पहले पीपल्स पार्टी वालों के चेहरों पर नहीं देखा। आपको याद होगा दोस्तों, दहाइयों से पीपल्स पार्टी सिंध में हुकूमत कर रही है। इलेक्शन होता है, अपनी मर्जी से सीटें जीतते हैं, असेंबली में आ जाते हैं और 5 साल अयाशी करते हैं और फिर इलेक्शन होता है, फिर आ जाते हैं और यह सिलसिला चल रहा है। कम से कम मैंने जब से होश संभाला, यह सिलसिला चल रहा है। मुसलसल पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और बड़ी आसानी से बना लेते हैं। लेकिन अब पहली बार ऐसा हुआ है कि ये असेंबली के अंदर तो पहुंच गए हैं, लेकिन हुकूमत बनाते हुए इनकी कांपें टांग रही हैं। दोस्तों, हुआ कुछ यूं है कि असेंबली का इजलास हुआ, सब पार्टियों ने जाना था, वहां पर हलफ बर्दारी होनी थी। सिंध असेंबली के टोटल मेंबर्स हैं, आप अब सुनते जाइएगा और हैरान होंगे आप सुन के। 168 टोटल, जिसमें से पीपल्स पार्टी की सीटें 114, जिसमें से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है कि इन 114 में से 40 सीटें हमारी हैं। एमक्यूएम के पास हैं 36 सीटें। पीटीआई क्लेम कर रही है कि ये 36 सीटें हमारी हैं। 36 और 40 कितनी हो जाती हैं? 76 सीटें पीटीआई क्लेम कर रही है कि हमारी हैं। इसके अलावा वहां पर अब जो मौजूद हैं पीटीआई को सिर्फ दी गई हैं 9 सीटें और जीडीए को दी गई हैं 3 सीटें। जीडीए के जो चेयरमैन हैं पगारा साहब, उन्होंने कहा ये 3 सीटें जरदारी साहब को दे दो, ये मुझे नहीं चाहिए, ये भी उन्हें दे दो। अच्छा, जमात इस्लामी की भी 1 सीट है। तो हुआ क्या, आज हलफ बर्दारी थी। हलफ बर्दारी तो हो गई, लेकिन जो मनाजिर हमने देखे वो इंतहाई शर्मनाक थे और वो पूरे सिस्टम का मुंह चिढ़ा रहे थे। अच्छा, ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ कुछ दीगर जमातें मिल गई, जिनमें जीडीए है
اور جمعیت علماء اسلام ہے یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کی پارٹی، جماعت اسلامی اور MQM حقیقی آفاق احمد کی، انہوں نے مل کر جناب اعلان کیا کہ ہم پنجاب اور سندھ اسمبلی کے باہر دھرنا دیں گے۔ ان کا ڈیموکریٹک رائٹ ہے، دے کین ڈو، آئین قانون کے اندر رہتے ہوئے وہ دے سکتے تھے دھرنا، لیکن خوف اتنا زرداری صاحب کے پیپلز پارٹی کی اس اسمبلی کو خوف اتنا کہ جناب پورے کراچی میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی کہ کوئی کسی قسم کا کوئی احتجاج نہ ہو سکے۔ خیر اس کے باوجود یہ پارٹیاں آگے بڑھیں، انہوں نے پروٹیسٹ کیا اور کراچی آج سارا دن میدان جنگ بنا رہا۔ شرمناک مناظر ہم نے دیکھے کہ پولیس نے جو عوام کی محافظ ہے، عوام کو جانوروں کی طرح پیٹا، واٹر کینن وہاں پر پہنچا دی گئی اور اس کے علاوہ وہاں پر بختر بند گاڑیاں، قیدیوں کی وینیں پہنچا دی گئی۔ اور جناب بڑا آج ٹینس ماحول رہا کراچی میں، خواتین کو اتنا تذلیل آمیز انداز میں ٹریٹ کیا گیا، ان کے سروں سے چادریں اتاری گئیں، انہیں گھسیٹ کر پولیس کے موبائلوں میں ڈالا گیا، اور وہ جو مناظر تھے وہ کم از کم پاکستان کے مناظر نہیں لگ رہے تھے، وہ کم از کم سندھ کے مناظر نہیں لگ رہے تھے، وہ کراچی کے مناظر نہیں لگ رہے تھے، وہ مناظر ہمیں مقبوضہ کشمیر کے لگ رہے تھے۔ جیسے انڈین فوج کشمیریوں کو گھسیٹتی ہے، کشمیری خواتین کی عزت آبرو روندتی ہے، جس طرح غزہ میں فلسطینی یہودی جو ہیں وہ مسلمان عورتوں کی عزتیں پامال کرتے ہیں، اسی طرح سے سندھ پولیس نے، پاکستان کی سندھ پولیس نے، زرداری صاحب کی سندھ پولیس نے پاکستان کی سندھ کی بیٹیوں کی عزتیں پامال کی، انہیں ڈنڈے مار کر، انہیں ٹھڈے مار کر پولیس کی گاڑیوں میں ڈالا گیا۔ یہ مناظر آج ہم نے دیکھے، اور قومی عوامی تحریک کے 10 کارکنان کو گرفتار بھی کیا گیا اور بتایا جا رہا ہے کہ انہیں نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے، جس کا کچھ پتہ نہیں کہاں ہے۔ اچھا جناب، پیپلز پارٹی کے 114 اور MQM کے 36 ارکان نے حلف اٹھا لیا ہے، ان کو مبارک ہو، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے 9 ارکان، GDA کے 3 اور جماعت اسلامی کے 1 رکن، انہوں نے حلف آج نہیں اٹھائے۔ شاید ان کو گرفتار کر لیا جاتا، وہ اسمبلی جاتے۔ یہ فسطائیت اور یہ جبر اس وقت ہو رہا ہے پاکستان میں، یہی مناظر ہم نے کل پنجاب میں دیکھے، آج ہم نے یہ مناظر دیکھے ہیں سندھ میں، اور اب KPK کا اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ اچھا یہاں پر تو یہ اکثریت لے کے بیٹھے ہیں، پیپلز پارٹی نے جہاں اکثریت لی وہاں ان کا خوف ہم نے دیکھا، جہاں نون لیگ نے اکثریت اپنی بنائی وہاں ان کا خوف دیکھا۔ خوف کیوں ہے دوستو؟ خوف اس لیے ہے کہ ان کے پاس چوری کا مینڈیٹ ہے، چھن جانے کا ڈر ہے، اس لیے طاقت کا استعمال کر رہے ہیں، اس لیے قانون کا جو ہے وہ غلط استعمال کر رہے ہیں۔ اب KPK میں ہونا ہے جناب اسمبلی کا اجلاس، اب دیکھتے ہیں وہاں پر کیا مناظر ہوتے ہیں۔ اب وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا امتحان ہے، کیا پاکستان تحریک انصاف بھی یہی رویہ اپناتی ہے، اسی روایت کو لے کر چلتی ہے، یا پھر وہاں پر پرامن طریقے سے ہوتے ہیں، یہ سارا سیشن ہوتا ہے؟ تو یہ آنے والا وقت بتائے گا دوستو۔ خبریں مزید بھی آ رہی ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، آنے والے چند گھنٹے انتہائی امپورٹنٹ ہیں، اور ان میں آنے والی خبریں بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تب تک کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔